इस वक्त सूरत हाल ये है कि नमाज मगरिब के बाद जोनल रूरत कमेटी का इजलास दोबारा शुरू हो गया है। मौलाना अब्दुल रऊफ मदनी उसकी सदारत कर रहे हैं, जबकि चीफ खतीब मौलाना तैयब कुरैशी भी उसमें शरीक हैं। इजलास में जैसे कि मैंने पहले अर्ज़ किया कि यहाँ पे पेशावर में मतला अबर आलूद है और इम्कान दिखाई नहीं दे रहा कि पेशावर में चांद दिखाई दे, लेकिन दीगर अजला से शहादतें अगर मौसूल होती हैं तो वो यहाँ पर जोनल कमेटी के पास आएंगी, जिसे जिन शहादतों को रेफ़र किया जाएगा मरकज़ी रूरत कमेटी को, और वो उनकी बुनियाद पर चांद ईद होने का या ना होने का ऐलान करेंगे। यहाँ पर इजलास में महकमे मौसमियात के जो हुकाम है वो भी शरीक हैं और उनका ये कहना है कि चांद की पैदाइश कल रात हो चुकी है और असूली तौर पर चांद दिखाई देना चाहिए। उसकी जो गुरूब आफ्ताब के बाद तकरीबन 50 मिनट के लगभग उसकी उम्र होगी कि वो दिखाई दे इंसानी आंख से, लेकिन अब तक कोई भी शहादत मौसूल नहीं हुई, ना तो पेशावर में ना ही दीगर अजला में। यहाँ पे हमारी जो अभी अब से कुछ देर कबल जो बात हुई है जोनल रूरत कमेटी के अरकान से, तो उनका ये कहना है कि हमें अब तक कोई शहादत मौसूल नहीं हुई, लेकिन हम तमाम जितने भी अजला हैं उनके साथ राब्तों में हैं और जो ही हमें कोई शहादत मौसूल होगी हम वो शहादत फौरी तौर पर मरकज़ी रूरत कमेटी को पास ऑन करेंगे ताकि वो उसकी बुनियाद पर ऐलान कर सके। जी सही। इस वक्त पेशावर में तो तलाश जारी है चांद की और ये इंतज़ार किया जा रहा है कि गिरदोनवां से या फिर पेशावर से चांद नजर आए और शहादत मौसूल हो, तो इस हवाले से मरकज़ी रूरत कमेटी को बताया जाए। कोयटा का रुख करते हैं, मोहम्मद शुएब वहाँ मौजूद हैं। जी शुएब, आप बताइएगा यहाँ पर क्या सूरत हाल है, क्या कोई शहादत मौसूल हुई है अभी तक या नहीं? जी बिल्कुल, कोयटा में भी जो जोनल रूरत कमेटी का इजलास है वो मौलाना अनवरुल्लाह कक्कानी की ज़रिए सदारत जो है वो जारी है। तमाम जो जोनल रूरत कमेटी के मेंबरान है वो नमाज मगरिब अदा करने के लिए जो है चले गए हैं और जो इजलास है उसमें कुछ देर के लिए वक्फा लिया गया है। तमाम कोयटा में जो है वो मतला अबर आलूद होने के बायस जो है अब तक जो है चांद नज़र नहीं आया। जो माहिरीन फ़र्कियात हैं उनका कहना है कि कोयटा में जो है चांद नज़र आने के इम्कान जो हैं वो 50% हैं, जबकि अंदरूनी बलूचिस्तान जहाँ पर जो है मतला साफ़ है वहाँ पर जो है कभी इम्कान है कि कहीं से चांद नज़र आ जाए। इस सिलसिले में जो है जोनल रूरत कमेटी के मेंबरान है वो भी बलूचिस्तान की जो दीगर अजला है वहाँ पर जो जोनल रूरत कमेटी के मेंबरान है उनसे भी राब्ते में है। तब अब तक जो है बलूचिस्तान के किसी हिस्से से जो है वो चांद नजर आने की जो है वो वसूल नहीं हुई शहादत। अभी तक चांद की शहादत किसी भी हिस्से से मौसूल नहीं हुई। उसामा, क्या बताया जा रहा है, क्योंकि माहिर फल्कियात की जानिब से बताया गया था कि चांद जब आफ्ताब सामने आएगा तो उसके 50 मिनट का दौरानिया होगा कि उसके दौरान नजर आ सकते हैं और उसके बाद वो ग़रूब हो जाएगा, जबकि माहिर फल्कियात के दिए हुए वक्त के मुताबिक अब तकरीबन 40 मिनट से ज़ायद का वक्त हो चुका है। क्या कोई गिरदोनवां से किसी भी शहर से कोई शहादत मौसूल हुई है? देखिए, अभी तक किसी किस्म की जो शहादत है वो मौसूल नहीं हुई। मरकज़ी रूरत कमेटी का जो इजलास है वो अब शुरू हो चुका है और इसमें अब बाकायदा तौर पर जो दीगर अजला हैं वहाँ से भी शहादतों का सिलसिला जो है वो एक शुरू होगा और फिर बताया जाएगा कि चांद नज़र आया नहीं। लेकिन अभी तक किसी किस्म की शहादत मौसूल नहीं हुई क्योंकि यहाँ पर मतला काफ़ी अबर आलूद है, तो चांद को इंसानी आँख से देखना काफ़ी मुश्किल नज़र आ रहा है। यहाँ पर बादल हैं काफ़ी ज़्यादा, तो अभी चांद नज़र आने के इम्कानात काफ़ी कम हैं। लेकिन यहाँ पर जो है वो टेक्नोलॉजी का भी इस्तेमाल किया जा रहा है और अभी जो है वो जोनल कमेटी जो मरकज़ी रूरत कमेटी का इजलास है वो चेयरमैन रूरत कमेटी मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद की ज़रिए सदारत जो है वो शुरू हो चुका है। तो अभी जो है वो वहाँ पर बाकी जोनल कमेटीज़ के जो सूबों की जोनल कमेटीज़ है वहाँ से भी शहादतों का एक सिलसिला शुरू होगा और यहाँ पर शहादतें रिकॉर्ड कराई जाएंगी और उसके बाद जो है वो मरकज़ी रूरत कमेटी एक बाकायदा तौर पर फैसला करेगी। लेकिन अभी तक इस्लामाबाद में चांद नज़र नहीं आया। जी सही, अभी तक इस्लामाबाद में चांद नज़र नहीं आया और मरकज़ी रूरत कमेटी का इजलास भी शुरू हो चुका है। इंतज़ार किया जा रहा है कि मुख्तलिफ इलाकों से शहादतें मौसूल हों तो फिर कोई फैसला किया जाए। कराची में आयशा हैं। आयशा, आपने भी बताया कि आप महकमा मौसमियात के दफ्तर पे मौजूद हैं, क्या कहते हैं महकमा मौसमियात? मतला अबर आलूद है और क्या कोई इम्कानात हैं कि ये बादल छट जाएं और चांद नज़र आ जाए? अगर कराची की बात करें तो यहाँ पर मौसम जो है वो खुशगवार है, हवा भी चल रही है और जो फल्कियात के माहिरीन हैं वो चांद की तलाश में यहाँ पर अभी मौजूद हैं और चांद देखने की यहाँ कोशिश की जा रही है और इम्कानात जाहिर किए गए हैं कि चांद जो है वो नज़र आ जाएगा। अभी भी 40 मिनट बाकी हैं तो होपफुली जो है वो आसमान में चांद नज़र आ जाएगा। यहाँ पर सब मौजूद हैं और यही जो है वो इम्कानात हैं कि ईद उल फितर का चांद आज नज़र आ जाएगा। आज ये बताया जा रहा है माहिर फल्कियात की जानिब से, क्योंकि चांद की पैदाइश हो चुकी है तो आज चांद नज़र आ जाएगा। लाहौर में आसिफ महमूद, आप बताइएगा, ये बताया जा रहा था कि 50 मिनट का सिर्फ वक्त होगा जिसमें आप चांद को देख सकेंगे, लेकिन अभी तो ग़ुरूब आफ्ताब के बाद से तकरीबन कोई 40 से 45 मिनट हो चुके हैं, तो ये क्या अभी तक
کیا بتایا جا رہا ہے؟ کسی علاقے سے کوئی شہادت موصول ہوئی ہے؟ دیکھیں، سائنسی بنیادوں پر تو یہ بات درست ہے کہ سورج غروب ہونے کے تقریباً 52 منٹ بعد تک چاند کو جو ہے وہ دیکھا جا سکتا تھا، لیکن انفارچونیٹلی چونکہ موسم ابرآلود ہو گیا تو جس جگہ پہ چاند نظر آنا تھا وہاں پہ لاہور میں تو وہاں پہ چاند نظر نہیں، ابھی چند منٹ باقی ہیں، لیکن محکمہ موسمیات کا یہی کہنا ہے کہ جو سچویشن نظر آ رہی ہے اس میں لاہور میں تو امکان نہیں ہے، لیکن ظاہر پنجاب کے باقی اضلاع ہیں، وہاں بہت سے اضلاع ایسے ہیں جہاں پہ موسم ابرآلود نہیں ہے، وہاں سے شہادتوں کا انتظار کیا جائے گا اور جیسے کوئی شہادت ملے گی اس کی کاؤنٹر ویریفیکیشن کی جائے گی اور اس کے بعد پھر جو ہے وہ پاس آن کی جائے گی مرکزی روایتی حالات کمیٹی کو۔ اس وقت تک لاہور سے یا گرد و نواح سے کہیں سے بھی چاند کے نظر آنے کی کوئی بھی شہادت جو ہے وہ صوبائی زونل کمیٹی کو جو ہے وہ موصول نہیں ہوئی، لیکن یہ اجلاس جو ہے وہ اس وقت تک جاری رہے گا جب تک مرکزی کمیٹی کا اجلاس جاری ہے اور جب تک کوئی شہادت موصول نہیں ہوتی، اور اس کے بعد پھر چاند کی رویت یا عدم رویت کے حوالے سے جو ہے وہ مرکزی کمیٹی کو آگاہ کیا جائے گا۔ جی صحیح۔ شاہد حمید، آپ کیا کہتے ہیں کہ کیا بتایا جا رہا ہے محکمہ موسمیات کی جانب سے؟ کیونکہ پہلے تو یہ بتایا جا رہا تھا کہ مطلع صاف ہوگا، لیکن آج ابرآلود ہے، تو محکمہ موسمیات کیا کہتے ہیں؟ کیا کوئی چاند نظر آنے کے امکانات موجود ہیں یا نہیں؟ جی، جیسے کہ دیگر شہروں سے بھی بتایا جا رہا ہے کہ مطلع ابرآلود ہے اور مطلع ابرآلود ہونے کی وجہ سے ایک سچویشن ایسی اچانک ڈیولپ ہوئی ہے کہ جس میں چاند نظر آنے کے حوالے سے مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے اور پشاور میں مکمل طور پہ مطلع ابرآلود ہے، لیکن دیگر شہروں سے امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ جہاں بھی مطلع صاف ہوگا شاید وہاں سے کوئی شہادت موصول ہو۔ زونل کمیٹی والوں کا یہی کہنا ہے کہ ہم مرکزی رویت کمیٹی کا اجلاس جب تک جاری ہے ہم اپنا اجلاس اس وقت تک جاری رکھیں گے اور ہم دیگر جتنے بھی خیبر پختونخوا کے جتنے بھی شہر ہیں، جتنے بھی اضلاع ہیں، وہاں پہ ڈپٹی کمشنرز کے آفیسز میں یہ اجلاس ہو رہے ہیں اور وہاں ہم ان کے ساتھ رابطے میں ہیں اور جو ہی ہمیں کوئی شہادت ملے گی ہم اس شہادت کو پاس آن کریں گے۔ جس طرح کہ محکمہ موسمیات والوں نے بتایا تھا، یقینی طور پر اصولی طور پر چاند دکھائی دینا چاہیے، سائنسی طور پر بھی چاند چونکہ اس کی پیدائش ہو چکی ہے، اس کے 19-20 گھنٹے ہو چکے ہیں، اس سے دکھائی دینا چاہیے، لیکن مطلع ابرآلود ہونے کی وجہ سے سچویشن میں تبدیلی آئی ہے اور اب ان شہروں کی طرف فوکس کیا جا رہا ہے کہ جہاں پہ مطلع صاف ہے تاکہ وہاں سے اگر کوئی شہادت موصول ہو تو اس کی بنیاد پر کوئی اعلان کیا جا سکے، کوئی رائے قائم کی جا سکے۔ جی صحیح، دیگر شہروں کی جانب سے شہادتوں کا انتظار کیا جا رہا ہے کیونکہ پشاور میں بھی اس وقت مطلع ابرآلود ہے اور کوئٹہ میں بھی تقریباً یہی صورتحال ہے۔ محمد شعیب، بتائیے گا کہ اس وقت کیا صورتحال ہے؟ کیا بادل چھٹے ہیں؟ کیونکہ چاند کی پیدائش کا جو کہ بتایا جا رہا ہے کہ کل ہو چکی ہے، تو اب کیا کہتے ہیں ماہر فلکیات یا ماہر موسمیات اس حوالے سے؟ سائنسی حالات ہیں ان سے بھی جو ہے استفادہ حاصل کیا جا رہا ہے چاند دیکھنے کے لیے۔ تاہم اب تک جو ہے جو زونل رویت کمیٹی کے ممبران ہیں انہیں بلوچستان کے کسی حصے سے کوئی جو ہے شہادت موصول نہیں ہوا۔ اس سلسلے میں جو زونل رویت کمیٹی کے سربراہ مولانا انور اللہ ککانی وہ مرکزی رویت کمیٹی کے ممبران سے بھی رابطے میں ہے اور ساتھ ہی جو بلوچستان کے جو دیگر اضلاع ہے وہاں پر بھی جو زونل رویت کمیٹی کے ممبران ہیں ان سے رابطے میں ہے۔ تاہم اب تک جو ہے وہ کہیں سے بھی بلوچستان کے کسی بھی حصے سے جو ہے وہ شہادت موصول نہیں ہوئی ہے۔ ساتھ ہی یہاں جو محکمہ موسمیات ہے ان کے جو حکام ہیں وہ بھی موجود ہیں اور وہ بھی جو ہے سائنسی آلات سے جو ہے چاند دیکھنے کی کوشش کر رہے ہیں، تو اب تک جو ہے چاند نظر نہیں آیا۔ جی اب تک چاند نظر نہیں آیا، انسانی آنکھ سے بھی چاند دیکھنے کی کوشش کی جا رہی ہے، ٹیکنالوجی کا بھی استعمال کیا جا رہا ہے تاکہ چاند کو دیکھا جا سکے اور مختلف علاقوں کا انتظار کیا جا رہا ہے جہاں پر مطلع ابرآلود نہیں ہے وہاں سے شہادتیں موصول ہو سکے۔ اسامہ، کیا کہتے ہیں آپ نے جیسے کہ بتایا کچھ دیر پہلے کہ مرکزی رویت کمیٹی کا اجلاس جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے، کیا کوئی کسی بھی علاقے سے شہادت موصول ہوئی ہے؟ کیونکہ لاہور، اسلام آباد، پشاور اور کوئٹہ اور